मुस्कुरा पाकिस्तान पाकिस्तान मुस्कुरा, शुक्रिया पाकिस्तान पाकिस्तान शुक्रिया, मुस्कुरा पाकिस्तान पाकिस्तान मुस्कुरा। प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली अबू फजल आम में फजल टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी नाज़रीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे आप सबों को मैं वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे जो आज बड़ा ही खूबसूरत दिन है, हम मिलकर पाकिस्तान की जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो मेरी तरफ से देखने वाले तमाम नाज़रीन को जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान हमारी शान है, पाकिस्तान हमारी आन है और पाकिस्तान हमारा प्यारा वतन है। तो मेरे अज़ीज़ों, मैं आपको कहना चाहती हूँ, हर रोज़ जब आप दुआ करते हैं आप अपने वतन की तरक्की सलामती बका के लिए ख़ुसूसी दुआ किया करें, क्योंकि कलाम का वादा है कि रास्तबाज की दुआ के असर से शहर सरफराजी पाता है। जब आप अपने शहर के लिए, मुल्क के लिए बरकत चाहेंगे तो यकीनन खुदावंद आपके मुल्क को बहाल करेगा, सरफराज करेगा और आपको कसरत की बरकत देगा। तो नाज़रीन मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम और जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू महविश, आपको भी जश्न आज़ादी मुबारक हो। वेलकम। और हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत और बाबरकत दिन के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमारी ज़िंदगी के अंदर ये खूबसूरत दिन बख्शा ताकि हम उसके हजूर झुक सकें। और मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह खुदा की खादमा ने भी आपको बताया कि आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं जश्न आज़ादी, 14 अगस्त का दिन है और बड़ा खूबसूरत आप देख रहे हैं कि स्टूडियो के अंदर भी खूबसूरत बलून और डेकोरेशन है। तो हम हर एक बात के लिए खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं और हमारी दुआ है कि आज के दिन खुदावंद का रूह कुदस आपकी मदद करे, आपको संभाले रखे और आप ज़रूर जश्न आज़ादी मनाएं अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को जलाल देने का सबब बने। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, पाकिस्तान हमारी जान है, पाकिस्तान हमारी पहचान है और पाकिस्तान हमारा दिल है। हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह हम देखते हैं कि कलाम के अंदर लिखा है कि अपने मुल्क के लिए भी दुआ करो। तो मेरे अज़ीज़ों, आज खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि पाकिस्तान है तो हम हैं। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए। प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान ऐसा ही है, वी आर प्राउड टू बी पाकिस्तानी। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद ने हमें खूबसूरत मुल्क दिया जहाँ पर रहकर सबसे पहले तो हम अपने खुदा की आज़ादी के साथ तमजीद कर सके और बहुत सी नेमतें खुदावंद ने हमें इस मुल्क में दी हैं। तो ज़रूर खुदावंद की नेमतों के लिए, बख्शिशों के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी कीजिए। तो पास्टर इमरान, आज जश्न आज़ादी का दिन है, हमारे साथ स्टूडियो में बड़े ही अच्छे गेस्ट मौजूद है। तो मैं चाहती हूँ हम अपने नाज़रीन को आज के गेस्ट की तरफ लिए चलते हैं। तो मेरे अजीज़ों, आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं सेनेटर प्यारे भाई कामरान माइकल, जो कि किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने अपने बंदा को सरफराजी बख्शी और खुदा अपने बंदा को अपने लोगों की आवाज़ बनाकर कई सालों से अपने जलाल के इस्तेमाल कर। और हमारी दुआ है खुदा इसी तरह अपने बंदा को इस्तेमाल करता रहे। तो प्यारे भाई कामरान माइकल, आपको वेलकम और खुश आमदीद और जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न आज़ादी आपको भी मुबारक हो और देखने वाले तमाम व्यूवर्स को मुबारक हो, क्योंकि आज का दिन बड़ा अहमियत का हामिल है और हम सब मिलकर अपने वतन अज़ीज़ की आज़ादी की सालगिरह मना रहे हैं। और मैं बेहद मशकूर हूँ फजल टीवी का भी, साहब आपका भी, अपनी बहन का भी, कि आपने ये बड़ी अच्छी तकरीब का एहतमाम किया है। और ये मैसेज हम सबको देना चाहिए क्योंकि हम सब पाकिस्तानी हैं, हमारा दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है और हमारी पहचान पाकिस्तान है। हम दुनिया के किसी भी कोने में जाएं, हमारी पहचान पाकिस्तान है और पाकिस्तान ही हमारा ओढ़ना बिछोना है। हमारा रिज़्क रोटी यहाँ से है, हमारे आबा अजदाद की हड्डियाँ यहाँ पर दफन हैं। इस धरती की मोहब्बत से मैं कुछ जुदा नहीं कर सकता। लिहाजा हम मिलकर आज़ादी की सालगिरह मना रहे हैं। तो आप सबको देखने वालों को बहुत बहुत आज़ादी की सालगिरह मुबारक हो। प्रेज द लॉर्ड। एंड पास्टर इमरान भी मस्त है कि आज जबकि हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं तो ब्रदर भी आज़ादी की सेलिब्रेशन की स्पिरिट के अंदर। और बड़ा अच्छा जी आपका ग्रीन ड्रेस लग रहा है, खुदावंद आपको बरकत दे जी। गॉड ब्लेस यू टू जी। प्रेज द लॉर्ड। तो जितने भी आप देख रहे, मेरा ईमान है आज फजल टेलीविजन की जश्न आज़ादी ट्रांसमिशन को देखकर आप बरकत पा रहे हैं। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ। और इसी के साथ हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर विल्सन एजाज भी मौजूद
मौजूद हैं। पास्टर विल्सन, आपको भी वेलकम और आपको भी जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू सो मच सिस्टर जी, और मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको, पास्टर साहब, ब्रदर आपको भी, और व्यूवर्स आप सब जितने इस वक्त हमें देख रहे हैं, आप सबों को जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए कि हम उन तमाम लोगों को, उन तमाम ज़िंदगियों को जिन्होंने अपनी ज़िंदगियों का नजराना पेश किया, सलूट पेश करते हैं और उनको ऑनर करते हैं कि उनकी काविशों की वजह से आज ये जनरेशन जो है और हमारे बाद आने वाली जनरेशन्स जो हैं वो हमेशा आपको याद रखेंगे और हमारा सब्ज हलाली परचम इसी तरह इस फिजा के अंदर लहलहाता रहेगा। प्रेज द लॉर्ड, आमेन। पास्टर विल्सन, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सब्ज हलाली परचम इसी तरह जो है लहलहाता रहेगा। तो मेरे चीज़ों, जैसे ही 1 अगस्त आई तो मेरे बच्चे भी बड़े एक्साइटेड थे। वो गए और उन्होंने झंडा बाय किया और अपने घर पर जो है वो आकर झंडा लगाया। तो मेरे चीज़ों, मेरा ईमान है, मेरा आई बिलीव कि आपने भी अपने घर पर झंडा लगाया। तो मेरे चीज़ों, पाकिस्तान का जो फ्लैग है वो हमारे लिए ऑनर का बाइस है। और आपको भी कहना चाहती हूँ, ज़रूर पाकिस्तान के फ्लैग को भी ऑनर दिया करें और इसी तरह अपने वतन की कदर किया करें। आपको खुदावन ने एक बेटर प्लेस पे रखा है, एक बहुत अच्छा मुल्क दिया है, तो इस मुल्क के लिए खुदावन की शुक्रगुजारी कीजिए। तो आए पास्टर इमरान, हम मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। आए मेरे अजीजों, सब आंखें बंद हो जाएं, सब सर खुदावन की हजूरी में झुक जाए। मिलकर दुआ करेंगे खुदा के खादम पास्टर विल्सन एजाज के साथ। आए आप भी अपने मुंह को खोलिए और मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ कीजिए। थैंक यू जीसस, हालेलुया हालेलुया। जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते और तुझे मुबारक कहते हैं खुदावंद खुदा। आज नहायत शादमानी का दिन है कि खुदावंद तमाम कौम खुदावंद खुदा वो एक ख़ास दिन को आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, आज जश्न आज़ादी को मना रहे हैं। खुदावंद खुदा, आज के दिन के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते कि खुदावंद तूने ये मुमकिन किया कि हम आज का ये दिन देख सकें और हमारी खुदावंद खुदा पूरी कौम जो है, पाकिस्तानी कौम, इस दिन को सेलिब्रेट कर सके। हम तेरी शुक्रगुजारी करते खुदावंद खुदा, और अपने मुल्क के लिए खुदावंद खुदा, जिस तरह हर जगह पर आज खुदावंद खुदा ये आवाज़ बुलंद हो रही है कि खुदावंद हमारा सब्ज हलाली परचम हमेशा कायम और दायम रहे। खुदावंद खुदा ये लहलहाता रहे। हमारी दिल से दुआ है, ख्वाहिश है कि मुल्क पाकिस्तान हमेशा तेरे कुदरत वाले हाथ के अंदर रहे खुदावंद खुदा। और ख़ास तौर पर खुदावंद खुदा मसीही कौम खुदावंद इस बात के लिए मुत्तहिद है खुदावंद, क्योंकि खुदावंद ये ज़मीन, ये सरजमीन तूने हमें अता की ताकि हम यहाँ पर बसें। हम इसकी सलामती के लिए, इसकी बका के लिए खुदावंद खुदा आज खुदावंद तेरी हजूरी में अपने हाथों को बुलंद करते हैं खुदावंद खुदा, और तेरी मिन्नत करते हैं कि खुदावंद हर तरह के ख़तरे को, हर तरह की खुदावंद ऐसी स्पिरिट को, हर तरह की नाकामी को इस मुल्क की सरहदों से दूर रख खुदावंद खुदा, और तेरी सलामती खुदावंद खुदा, क्योंकि यीशु मसीह तू सलामती का शहजादा है। हम तुझे इस मुल्क के अंदर इज़्ज़त और जलाल देते हैं खुदावंद, और तेरे फजल को चाहते हैं खुदावंद खुदा। तेरा लहू हमेशा तेरी कौम की, मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत करे और तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए खुदावंद। इस वक्त हम जितनी भी बातें अपनी कौम और अपने मुल्क के ताल्लुक से करें, वो सभी तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने के लिए हो, यीशु नासरी के नाम से, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच भाई साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। तो पास्टर इमरान, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम पाकिस्तान में रहते हैं और आज हम मना रहे हैं पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे, यानी आज़ादी का दिन। तो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज़ादी जो है खुदा की तरफ से एक बड़ी ब्लेसिंग है। प्रेज द लॉर्ड। और जिस तरह आपने बताया कि खुदा की तरफ से बहुत बड़ी ब्लेसिंग है आज़ादी, तो हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि जिस साइड पे भी, जैसे आज 14 अगस्त का दिन है, बड़ा खूबसूरत, जहाँ पर भी जा रहे हैं लोग बड़े जोश व खरोश से आज इस दिन को जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। मिली नगमे हर तरफ सुन रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहे हैं। मेरे अज़ीज़ों, ये आज़ादी जो है ये किसी की तरफ से नहीं है, ये खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से। और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि पाकिस्तान में हम पैदा हुए, यहाँ पर हम बड़े और इसी तरह तालीम हासिल की। हर एक बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदा का शुक्र करते हैं कि जो हम प्रेयर फेस्टिवल भी करते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि मुल्क के लिए जब दुआ करते हैं मिलकर और खुदावंद के नाम को जलाल मिलता है,
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر ہمیں ہر طرح سے فریڈم ہے. پریز دی Praise the لارڈ. Lord. یقیناً پاسٹر عمران آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی. بہت سے ممالک ابھی ایسے ہیں جہاں جی. پر اس طرح سے آزادی آزادی سے آپ عبادت نہیں کر سکتے. تو ہم پیروے کارمن مائیکل سے بھی پوچھتے ہیں اس بات کے بارے میں. بردر جی ہم دیکھتے ہیں خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں ملک پاکستان کے اندر ہمیں بہت سے رائٹس ہیں. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ سب سے بڑی بات کہ ہم آزادی سے اپنے خدا کی پرستش کرتے ہیں. دیکھیں سسٹر جی، میں اس پہ ضروری تبصرہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آزادی کے رائٹس ہیں یہ آپ کو آپ کا آئین دیتا ہے. جی. آئین میں آپ کے آزادی کے حقوق جو ہے اس کا وہ ضامن ہے اور لکھے گئے ہیں. اور جو آپ نے بات کی ہے کہ ہم کروسیڈز کرتے ہیں، جہاں مرضی ہم پریئر فیسٹیولز رکھتے ہیں اور ملک پاکستان کے لیے، پاکستان کی سالمیت بقا استحکامت کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں، تو اس میں یہ ضرور بات ہے کہ جب آپ کمپیئر کرتے ہیں پاکستان کا موازنہ کرتے ہیں دوسرے اسلامک کنٹریز کے ساتھ، تو جب دبئی ہے، یعنی کہ کوئی مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں، ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، سعودی عرب ہے، یہ بڑے ممالک ہیں. جی بالکل. وہاں پہ آپ اس طرح سے کروسیڈز نہیں کر سکتے، آپ اس طرح سے مذہبی اجتماعات نہیں کر سکتے. آپ کو کمیونٹی سینٹرز کے اندر آپ کو الاؤ کرتے ہیں وہ، لیکن آپ وہاں پر جا کے عبادات کرتے ہیں. ملیشیا میں گیا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ اپنے یہاں چرچ ڈیولپ نہیں کر سکتے. اور پھر یہ دبئی میں یا دوسرے ممالک میں آپ کراسز نہیں لگا سکتے. تو اپنے پریئر سینٹر میں آپ کو اجازت تو دیتے ہیں وہ، لیکن آپ کی ٹائمنگز ہیں، اور آپ آتے ہیں، انڈینز بھی آ رہے ہیں، دوسرے بھی جہاں سے کرسچن لوگ ہیں اپنی ٹائمنگ کے حساب سے سنڈے کو عبادات کرتے ہیں. لیکن پاکستان ایسا ملک ہے جہاں پہ آپ اپنی مرضی سے، ہم دیکھتے ہیں علاقوں میں، گلی کوچوں میں بھی لوگ گلیاں روک کے پریئر کرتے ہیں. اپنے اکثر ہماری جب 40ویں کوئی آ جائیں یا میموریل سروس ہوتی ہیں تو آپ جگہ روک لیتے ہیں، پارکس میں کرتے ہیں، کہیں بھی کرتے ہیں. اور کروسیڈز جو کیے گئے ہیں، جو اجتماعات کیے گئے ہیں، مذہبی طور پہ پریئر فیسٹیولز کیے گئے ہیں، تو جس میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے رہے ہیں، آپ نے دیکھا کہ وہ آپ کو اجازت بھی دیتے ہیں، نہ صرف اجازت دیتے ہیں، آپ کی پروٹیکشن بھی کرتے ہیں. تو آئین ہر انسان کے حقوق کا ضامن بھی ہے اور پروٹیکٹ کرتا ہے کہ اسے آئین کے تحت حقوق ملیں. تو بس مسئلہ جہاں پہ آتا ہے اکثر اوقات وہ یہ ہے کہ آئین تو ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے، ریاست تو ہمیں پروٹیکٹ کرتی ہے، لیکن بعض اوقات کچھ انڈیویجولز کی وجہ سے رائٹس جو ہیں وہ لوگوں تک نہیں پہنچ پاتے. اور پھر لوگوں کو بھی یہ موٹیویشن دینی ضروری ہے کہ ان کے فنڈامنٹل رائٹس کیا ہیں. ہر انسان آزاد ہے. اگر قائد اعظم بانی پاکستان نے پاکستان بنایا تھا تو پاکستان بناتے وقت انہوں نے پاکستان کی اقلیتوں کے ساتھ وعدے کیے تھے. انہوں نے کہا تھا ہم نے اقلیت ہونے کا کرب دیکھا ہے. جب ہم اقلیت میں تھے بر صغیر میں تو ہم نے کرب دیکھا ہے. ہم نہیں چاہیں گے کہ دوسرے لوگ بھی، جو دوسری برادریاں ہیں، جو نان مسلمز ہیں، وہ کرب کا شکار ہوں. لہٰذا آئین تو آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، اور یہ آئین کی وجہ سے ہی یہ سارے معاملات چل رہے ہیں. لیکن سب سے بڑی بات، ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ ہم پاکستانی مسیحی ہیں، اور پاکستان کی سالمیت کے لیے، بقا کے لیے ہم نے ہمیشہ دعائے خیر کی ہے. ہمارے مذہبی جو فریضے ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن سب سے بڑی بات ہے کرسمس ہو، نیو ایئر ہو، ایسٹر ہو، یہ ہمارے جو ہے نا فیسٹیولز ہیں جنہیں ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں مذہبی لحاظ سے. لیکن ان میں بھی آپ دیکھیں کہ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا، برملا کہتا ہوں، ہر جگہ پہ کہتا ہوں کہ ہمارے کوئی بھی مذہبی فیسٹیولز آئیں، ہم سیلیبریشن سے پہلے پاکستان کی بقا، سالمیت، امن اور سلامتی کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں. یہ مسیحیوں کا کردار ہے پاکستان میں. تو پاکستان کی سالمیت، بقا کے لیے آج بھی ہم دعائیں خیر کر رہے ہیں، آج بھی سیلیبریشن کر رہے ہیں. اور آزادی ہمیں پلیٹ میں رکھ کے نہیں ملی، جیسا کہ بردر آپ کہہ رہے تھے، بہت سی قربانیاں ہم نے دی ہیں، بہت سے جانوں کا نذرانہ پیش کیا گیا ہے. اس کے بعد یہ قربانی دینے کے بعد ہمیں آزادی ملی ہے. تو آزادی کی قدر و قیمت جو ہے وہ ان سے پوچھیں جو آج بھی غلاموں کی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی خدا کی بلیسنگ ہے، نعمت ہے، اور ہمیں اس سے مستفید ہونا چاہیے. بالکل بردر، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ آزادی کی قدر ان لوگوں سے پوچھی جائے جو ابھی بھی ظلم کا شکار ہیں، جو ابھی بھی، اگر ہم اپنے نزدیک ہی دیکھیں، ہم دیکھتے ہیں کہ پورا سال ہو چکا ہے اور کشمیر کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کرفیو لگا ہوا اور کس طرح کے حالات ہیں. تو میرے عزیزو، جس طرح بردر نے کہا کہ آزادی پلیٹ میں نہیں ملی، بلکہ اس کے لیے جو انتھک محنت کی گئی اور اس میں ہمارے بزرگوں کا خون اور ان کی محنت شامل ہے. تو بہت سے ایسے لوگ جو ایسی سوچ رکھتے ہیں پاکستان
میں رہتے ہوئے بھی وہ حق نہیں سمجھتے. وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ میرا ملک ہے, بلکہ کہتے ہیں نہیں جی بس ہم یہاں پر زندگی بسر کر رہے ہیں. تو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں جتنا ملک یہ دوسروں کا ہے یہ آپ کا بھی اتنا ہی ملک ہے. اس ملک پر آپ اپنی محبت کو ظاہر کیجئے, اپنے حق کو ظاہر کیجئے اور فخر محسوس کیجئے. آپ جہاں پر بھی ٹریول کرتے, کہیں پر بھی جائیں, کوئی بھی آپ سے آپ کا نام, آپ کا مذہب نہیں پوچھتا, بلکہ پہلی شناخت جو پیش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے وہ سبز ہے, آپ پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں. تو ہمیشہ اس بات پہ فخر کیا کریں جب آپ محنت کریں گے. ملک پاکستان میں رہتے بھی جب آپ محنت کریں گے تو کلام کے اندر لکھا ہے کہ محنتی کے ہاتھ اسے سرفراز کریں گے. اور میرے عزیزوں خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. آج بڑی اچھی گفتگو آپ سن رہے ہیں اور برکت پا رہے ہیں 14 اگست کے حوالہ سے, چونکہ آج جشن آزادی کا دن ہے. تو میرے عزیزوں ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. اور جس طرح خدا کے خادم بھائی کامران بھی بتا رہے تھے کہ جس طرح جتنے بھی آپ دیکھتے ہیں ہمارے تہوار آتے ہیں, جس طرح ایسٹر آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں یا آپ کرسمس سیلیبریٹ کرتے ہیں, یہ جتنے بھی پاکستان کے اندر تہوار ہم مناتے ہیں, ہمیں خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ آزادی کے ساتھ مناتے ہیں. اور ہر طرح سے خداوند کا شکر ہے کہ پاکستان کی سلامتی, بقا اور امن کے لیے بھی دعائیں ہوتی ہیں. اور جتنی بھی عبادات ہم کرتے ہیں, جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ پریئر فیسٹیول پاکستان کے ہر شہر میں کیے جاتے ہیں اور اوپنلی کیے جاتے ہیں. اور ہر ایک بات کے لیے میرے عزیزو ہم خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ ہم اس ملک کے اندر رہ کر یہ سارا کام جو خداوند کا کر رہے ہیں, یہ خداوند کا روح القدس ہے جس کے وسیلہ سے یہ آپ دیکھتے ہیں کہ سارا کام ہو رہا ہے. اور اس کا سارا جلال ہم یسوع مسیح ناصری کے نام پر دیتے ہیں. پریز دی لارڈ. یقیناً پاسٹر عمران ایسا ہی ہے, اور پاکستان بہت ہی خوبصورت ملک ہے. ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی ہم پاکستان کے ناردرن ایریاز میں گئے, وہاں پر ہم نے جا کر دیکھا کہ جو لوکل لوگ تھے وہ بڑے ہی پیار کرنے والے, محبت سے بھرے ہوئے لوگ تھے. تو میرے عزیزو آج ہم جشن آزادی منا رہے ہیں اور ملی نغمے نہ ہوں یہ ہو نہیں سکتا. تو آئیں ہم یہ ملی نغمہ سنتے ہیں اور دیکھیے پاکستان کے ناردرن ایریاز کو اس ملی نغمے کے اندر اور برکت پائیں. آئے سنتے ہیں دل دل پاکستان, جاں جاں پاکستان.
लॉर्ड। अभी मेरे अजीज अभी आपने खूबसूरत मिली नगमा सुना, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान। यकीनन पाकिस्तान हमारा दिल है और हमारी जान है। हम पाकिस्तान के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो पास्टर इमरान, हम मसीही हैं और हमें फ़ख्र है पाकिस्तानी मसीही होने पर। तो आज हम भाई कामरान से इस मौजू पर भी बात करेंगे कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तब भी मसीहियों का बड़ा अहम किरदार था, और आज तक हम देखते हैं कि मसीही जो है पाकिस्तान के लिए अंत तक मेहनत भी कर रहे हैं और अपना खून भी बहा रहे हैं। इससे पहले कि आप वो भी पूछें, मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि भाई कामरान माइकल, जितने भी आप प्रेयर फेस्टिवल देखते रहे हैं या देखते हैं, उनके अंदर बड़ा अच्छा खूबसूरत, ये हर प्रेयर फेस्टिवल के आखिर में जब हम मुल्क पाकिस्तान के लिए दुआ करते थे तो ब्रदर ने कहना कि भी ये हमने ज़रूर गाना है, दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान, क्योंकि मेरे अजीज़ों पाकिस्तान हमारा दिल, हमारी पहचान है। और पाकिस्तान खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा मुल्क है जिससे हम प्यार करते हैं। प्रेज द लॉर्ड, आमेन। तो जी ब्रदर जी, मैं आपसे भी पूछना चाहूँगी, हम देखते हैं कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उस वक्त भी मसीहों का बड़ा अहम किरदार था, और तब से आज तक मैं देखती हूँ कि बहुत से मसीही जो हैं वो पाकिस्तान की तरक्की के लिए अंत तक मेहनत भी कर रहे हैं और बहुतों ने अपना खून भी बहाया है। जी बिल्कुल सिस्टर जी, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है और ये तारीख़ का हिस्सा है कि क़याम पाकिस्तान से लेकर इस्तेहकाम पाकिस्तान तक मसीहों ने बड़ा जामे, मुस्बत और बड़ा ठोस किरदार अदा किया है। और हम ये क्लेम करते हैं कि एक मसीही एसपी सिंघा साहब के कास्टिंग वोट से पंजाब जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बना जी, और ये बहुत बड़ी बात है। और फिर जब हम क़याम पाकिस्तान में मसीहों के किरदार पे बात करते हैं कि उन्होंने कायद आज़म का साथ दिया, पाकिस्तान का साथ दिया, और हिंदू साम्राज्य के ख़िलाफ़ उन्होंने कायद आज़म का इंतखाब किया कि ये ऐसा लीडर है जो वाकई ही समझता है कि पाकिस्तान में बसने वाले तमाम जितनी बरादरियाँ हैं, जितने मज़ाहब हैं, सबको साथ लेके चलना है, सबको बुनियादी हकूक़ उसके देने हैं और सबको प्रोटेक्ट करना है। तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने ये फ़ैसला किया था और ये बड़ा मौसर फ़ैसला था। इसमें हमारे बहुत से बावजदाद की जो है कुर्बानियाँ भी शामिल हैं, उनका भी लहू बहा है और पाकिस्तान की दहलीज़ों में उनका लहू जो है वो शामिल है। और फिर जब इस्तेहकाम पाकिस्तान की बात करते हैं तो तब से लेके आज तक हमारे इदारों ने बिलखसूस तालीम के शोबे में, हेल्थ के शोबे में अपना बड़ा गरां किरदार जो है वो अदा किया है। और हमारे इदारों से पढ़ लिख कर बहुत से ऑफिसर्स, बहुत से आर्मी ऑफिसर्स, जनरल्स, बहुत से जजेस और बिलखसूस प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बने हैं। तो हमारे अदारों ने इस मुल्क को सींचा है। मुल्क तो बन जाते हैं लेकिन मुल्क की तामीर तब होती है जब मुल्क में बसने वाले अफराद की आप जो है मुस्बत सोच को डेवलप करते हैं, जब उनकी निगहदाश्त करते हैं, जब उनको तालीम के ज़ेवर से मुस्तफ़ीद करते हैं, जब उनके अंदर एक नई रोशनी आप मुनव्वर करते हैं, उनकी ज़िंदगियों को तब्दील कर देते हैं, जब वो दूसरों का एहसास करने वाले लोग बन जाते हैं। अभी बहुत सा काम होना बाकी है इस मुल्क में, लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके अंदर इल्म का दीप जलाया गया है और ये हमारे इदारों ने किया है, मिशनरी इदारों ने किया है, क्रिश्चियन इदारों ने किया है। और आज वो लोग ना सिर्फ पाकिस्तान में कि पाकिस्तान से बाहर जाकर पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा रोल है हमारी कम्युनिटी का, क्रिश्चियन कम्युनिटी का, जो पाकिस्तान की इस्तेहकामत के लिए उन्होंने पेश किया है। हमारी नर्सेज ने, पैरामेडिकल स्टाफ ने, अभी भी अब देखिए कोरोना का दौर था तो क्रिश्चियन नर्सेज ने, पैरामेडिकल स्टाफ ने अपनी जान जोखिम में डालकर अपने परिवार, बच्चों का ख्याल किए बगैर दूसरों के लिए वो सफ़े अव्वल के दस्ता में, हरावल दस्ता में शामिल थे। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कुर्बानियों का सिलसिला रुका नहीं है। हमने बिल्कुल ग़ुलामी से आज़ादी के सफ़र में बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन आज भी हम समझते हैं कि हमने इस मुल्क को संवारना है, निखारना है। और ये जो हमारे बावजदाद ने कुर्बानियाँ दी हैं, वो मैं अक्सर कहता हूँ कि उनकी रूहें जो हैं वो आज देख रही होती हैं, या ये कॉन्सेप्ट है कि वो देखती हैं कि हमने तो ये बड़ी आज़ादी बड़ी मुश्किल से हासिल की थी, ये किस डगर की तरफ लेके चल रहे हैं। हमने उस डगर की तरफ पाकिस्तान को लेके जाना है जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था और जिसकी ताबीर कायद आज़म ने की थी। हमें कायद आज़म का पाकिस्तान चाहिए जिसमें तमाम अफराद के हकूक़ मुसावी हों, जिसमें तमाम अफराद बराबर हों, जो सबका पाकिस्तान हो। कायद आज़म का पाकिस्तान सबका पाकिस्तान है जिसमें हर इंसान के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हो, हर इंसान की इससे नफ्स का तहफ़्फ़ुज़ हो, हर इंसान से कोई तासुब ना करे, कोई उससे इख्तिलाफ़ राय तो रख सकता है लेकिन उसकी जानो माल और उसकी इससे नफ्स का ख्याल रखना, ये ऐसा पाकिस्तान जिसमें सब लोगों के बराबरी हकूक़ हों, सब लोग अपने को प्रोटेक्शन अपनी महसूस करें, सब लोग ये जानें कि हाँ
میں ایک آزاد دیش میں آزادی کے ساتھ سانس لے رہا ہوں، کیونکہ بعض ایسے ممالک بھی ہوتے ہیں جہاں پہ آزادی تو انسان کو مل جاتی ہے لیکن وہ آزاد دیش میں غلاموں سے زندگی بسر کرتے ہیں. لیکن ہم یہ خدا کا شکر کرتے ہیں کہ پاکستان کا جو ہم ڈسکشن بھی کر رہے ہیں کہ یہاں پر اس ملک میں ہمیں آئینی حقوق ملے ہیں، اور ان آئینی حقوق کے حوالے سے ہماری جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے، ہمیں ہمارا آئین پروٹیکٹ کرتا ہے، اور پھر اس آئین کے حوالے سے ہم آزادی کے ساتھ اپنی عبادات بھی کر رہے ہیں، ہم آئین کی پروٹیکشن کے ساتھ اب زندگی کے دوسرے معاملات بھی چلا رہے ہیں. اور ہر شعبہ میں آج میں یہ فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہر شعبہ میں، پاکستان کے ہر شعبہ میں کرسچنز کی نمائندگی ہے، اور کرسچنز بڑا جامع، مثبت اور ٹھوس کردار ادا کر رہے ہیں. تو یہ خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ قیام پاکستان سے لے کے استحکام پاکستان تک ہم سبوں نے اپنا اپنا کردار ادا کیا ہے. کوئی ایسی بات نہیں کہ کوئی کس سے پیچھے ہے، ہر صلاحیت رکھنے والا انسان ہماری کمیونٹی میں موجود ہے. صرف سورسز کی کمی ہو سکتی ہے، صلاحیتوں کی کمی بالکل نہیں ہے. اگر ہم موقع دیں تو ہمارے لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں. پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ. بڑا خوبصورت بردر نے بیان کیا. اور جتنے بھی ہمارے مسیحی جو پاکستان کو سرو کرتے ہیں، آپ ڈاکٹرز ہیں، آپ نرسز ہیں، سینیٹری ورکرز ہیں، آپ کے جو ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس والے ہیں اور ہاسپٹلز ہیں، جتنے بھی ہیں، ہم آج آپ کو فضل ٹیلی ویژن کی طرف سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور آپ کی خدمت کو سراہتے ہیں. اسی کے ساتھ ناظرین وقت ہوا جاتا ہے، لیتے ہیں شارٹ بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد، اور آئیں بریک کے اندر یہ ملی نغمہ سنیں. شکریہ پاکستان. 14 اگست 1947، 14 اگست 2016. ایک خواب، ایک حقیقت، ایک روشنی، ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے. میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو 1000 برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000. شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان. مٹی کے تعویذ بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے، ہر مشکل سے ہاتھ چھڑا کے، تیرے سارے خواب بچا کے، بس اتنا کہنے آئے ہیں. شکریہ پاکستان، پاکستان شکریہ. مسکرا پاکستان، پاکستان مسکرا. کوئی بھی ایسا کام نہ آئے جس میں پاکستان نہ آئے. کوئی بھی ایسا کام نہ آئے جس میں پاکستان نہ آئے. روشن سورج چڑھ آئے تو پھر کوئی بھی شام نہ آئے. اس مٹی کو ہاتھ لگا کے، ماتھے پہ یہ خاک لگا کے، رکھا دل کے ساتھ لگا کے، نام سے پہلے پاک لگا کے، بس اتنا کہنے آئے ہیں. شکریہ پاکستان، پاکستان شکریہ. مسکرا پاکستان، پاکستان مسکرا. نام تیرا یوں ساتھ لگا کے، نام کے آگے ساتھ لگا کے، جس جس بات میں تو رہتا ہے، دل سے ہر وہ بات لگا کے، بس اتنا کہنے آئے
शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान। वेलकम बैक व्यूअर्स आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल जश्न आज़ादी स्पेशल शो। तो नाज़रीन, मेरा ईमान है आज के प्रोग्राम के वसीला से आप बरकत पा रहे। जितने भी नाज़रीन ने हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया, आप सबों को भी फजल टेलीविज़न की जानिब से जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावंद आज आपको बरकत दे, खुदा का पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे। जितने भी आप देख रहे, आपको कहना चाहती है, जब आप सुबह को उठते हैं, दुआ करते हैं, तो ज़रूर पाकिस्तान की बरकत, सलामती, बका के लिए दुआ किया करें, क्योंकि आपकी दुआ के असर से खुदावंद आपके मुल्क को सरफराज करेगा। जब आप दुआ करेंगे तो कलाम का वादा है कि तू मुझसे मांगेगा और मैं तेरी सुन लूँगा। तो ज़रूर अपने मुल्क के लिए ब्लेसिंग चाहा करें, क्योंकि जब आप दुआ करेंगे तो खुदावंद ब्लेसिंग को जारी करेगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और आज जश्न आज़ादी जितने भी आप देख रहे हैं, एक बार फिर आपको बहुत बहुत मुबारक हो और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं 14 अगस्त के लिए कि जो पाकिस्तान वजूद में आया, और खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि पाकिस्तान के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें ये मुल्क बख्शा ताकि हम इसके अंदर रह सकें, आज़ादी के साथ अपनी इबादत को कर सकें और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सके। जिस तरह मेरे अजीज़ों, खुदा की खातमा ने भी आपको बताया कि जब भी आप दुआ करते हैं तो ज़रूर अपने मुल्क की सलामती, अमन, बका, तरक्की के लिए दुआ किया करें, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। आप देखते हैं कि पाकिस्तान से आपको खुदा सारा कुछ है वो प्रोवाइड कर रहा है, तो खुदा की शुक्रगुजारी किया करें अपने मुल्क के लिए। और जब आप दुआ करें तो ज़रूर पाकिस्तान को दुआ में याद रखा करें, क्योंकि आपकी दुआ के वसीला से कलाम के अंदर लिखा है कि रास्त बाज की दुआ के वसीला से बहुत कुछ हो सकता है। तो मेरे अज़ीज़ों, जब हम मिलकर दुआ करेंगे तो यकीनन खुदावंद पाकिस्तान को और बरकत देगा। और जिस तरह भी आप बात सुन रहे थे कि खुदा के खादम भाई कामरान माइकल भी शेयर कर रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर क्रिश्चियन जो मसीही, उन्होंने भी अपने खून का नजराना दिया है पाकिस्तान को बनाने के अंदर। हमारे अब्बा अजदाद ने, हम देखते हैं कि जितने भी हमारे पाकिस्तानी आर्मी के अंदर हैं नौजवान क्रिश्चियन भी, और पाकिस्तान आर्मी को भी हम यहाँ पर उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अपनी जानों का नजराना दिया। और आज हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि इस वक्त हम पाकिस्तान के अंदर हैं और खुदावंद के नाम को जलाल दे रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान, अब क्यों ना हम पास्टर विल्सन एजाज से भी पूछें, अपनी ज़िंदगी के अंदर काफ़ी अरसा आप अब्रॉड भी रहे, लेकिन पाकिस्तान के बारे में क्या कहना चाहते हैं, और इस वक्त जो नाजरीन ख़ास तौर पर यूथ आपको देख रही है, उन्हें क्या मैसेज देना चाहते हैं? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। थैंक यू सो मच सिस्टर। और व्यूवर्स, आप सबको एक बार फिर मेरी तरफ से जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो, और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो पूरी कौम इस वक्त मिलकर सेलिब्रेट जो है वो कर रही है। सो यकीनन आज का दिन हम जो है वो डिस्कस कर रहे हैं अपने मुल्क के ताल्लुक से, उन सारी बातों के ताल्लुक से कि हमने किस तरह से इस मुल्क को जो है वो हासिल किया। और आज का दिन ख़ास तौर पर उन तमाम ज़िंदगियों को सल्यूट करने का दिन है। सो बीइंग अ क्रिश्चियन इन पाकिस्तान, आई फील प्राउड कि मैं एक प्राउड पाकिस्तानी हूँ और ये मेरा मुल्क है। खुदावंद ने ये मुल्क मुझे यहाँ रहने के लिए अता किया है, इसके लिए मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी जो है वो करता हूँ। सो जब मैं अब्रॉड भी जाता हूँ, काफ़ी देर बाहर भी रहा, तो वहाँ पर भी जब हम रहते हैं तो हमें पाकिस्तान की फिर सारी बातें जो हैं वो याद आती हैं। यहाँ के वसाइल याद आते हैं, यहाँ के रस्म व रवाज याद आते हैं, यहाँ का मेल मिलाप जो आपस में भाई बहनों का, रिश्तेदारों का है, वो सब जो है वो याद आता है। क्योंकि जो यगानगत पाकिस्तानियों के अंदर पाई जाती है, जो सेलिब्रेशंस पाकिस्तानियों के अंदर पाया जाता है, आई हैव नेवर सीन अब्रॉड दैट ना, मैंने बाहर कहीं भी उन मामलात को जो है वो नहीं देखा। और आज इस मौका के अंदर ऊपर मैं एक और बात जो है वो अपने मसीही भाई बहनों को, क्रिश्चियंस को जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं, यूथ जो मुझे देख रहे हैं, यही कहना चाहूँगा कि वी आर प्राउड पाकिस्तानी। और जैसे कलाम मुक़द्दस के अंदर जस्ट अभी मेरे पाकरू ने मेरे ज़हन के अंदर डाला कि मैं इस बात को जो है वो शेयर करूं, कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है
तुम ज़मीन का नमक हो। नमक हो। सो हम ज़मीन का नमक हैं। बीइंग अ क्रिश्चियन आई एम अ सॉल्ट ऑफ द वर्ल्ड। और खुदावंद ने ये मुल्क मुझे जो है वो रहने के लिए दिया है। अगर हम यहाँ पर मिनॉरिटी के तौर पे हैं तो बाज़-औक़ात मसीही यूथ जो है, लोग जो हैं वो समटाइम्स ऐसे कमतरी का शिकार जो है वो हो जाते हैं। लेकिन मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ कि इस स्पिरिट को अपने अंदर से निकालें। अब हमें इस तरह सोचने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कलाम मुक़द्दस हमें इनकरेज करता है कि तुम ज़मीन का नमक हो। मैं इसे पॉजिटिव तौर पर लेता हूँ कि बीइंग अ मिनॉरिटी इन पाकिस्तान आई एम द सॉल्ट फॉर द पाकिस्तान, कि मेरी वजह से ये मुल्क जो है वो खूबसूरत है, लजीज बने, इसको जो है वो बन सकता है। जिस तरह खाने के अंदर नमक ना हो तो उसका मज़ा नहीं है, मेरे बगैर भी मेरा पाकिस्तान जो है वो तरक्की नहीं कर सकता, मेरे बगैर भी पाकिस्तान के अंदर जो है वो खुशहाली नहीं आ सकती। सो जब हम इस तरह से पॉजिटिव सोचेंगे कि मैं एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट हूँ पाकिस्तान की तरक्की के लिए, उसकी बका के लिए, फिर आप कोशिश करेंगे, जदोजहद करेंगे उस टारगेट को, उस गोल को अचीव करने के लिए। सो जब फिर आप उस टारगेट को अचीव करेंगे तो आप अपने किरदार को अदा करेंगे इस मुल्क की सरफराजी के लिए, अपने ख़ानदान की तरक्की के लिए, अपने शहर की तरक्की के लिए। सो हमेशा पॉजिटिव होके कि खुदा ने मुझे इस मुल्क के अंदर इसलिए रखा है कि मैं इसके लिए कुछ करूं, मैं इसकी तरक्की का सबब बन जाऊं, मैं इसकी खुशहाली का सबब बन जाऊं, ताकि खुदा उनका नाम जो है वो मेरे वसीला से मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल पाए। सो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि मत अपने अंदर नेगेटिव बातों को कि इस मुल्क ने हमें क्या दिया है, हमारे पास क्या है, आप सोचिए आपने इसके लिए क्या किया है, आप किस तरीके से। लाजमी नहीं कि आप जो है वो रुपए पैसे के ताल्लुक से सोचें, एजुकेशन के शोबा के अंदर किस तरीके से आपने पार्टिसिपेट किया। आज हम देखते हैं सिविल सेक्रेटरीट के अंदर बहुत से मसीही नौजवान जो हैं वो अच्छी पोस्ट के अंदर हैं, डॉक्टर्स हैं, जजेस हैं। अभी रिसेंटली हमें पता चला कि क्रिश्चियंस जो हैं वो अब सिविल जज की पोस्ट के ऊपर भी गए हैं, और पुलिस के महकमे के अंदर। सो अपने आप को इस तरह से पॉजिटिव वे के अंदर लेकर चलें कि आप इस कंट्री को, इस मुल्क को जो है वो बिल्ट अप करने वाले हैं। आप ममार हैं इस मुल्क के, और खुदावन ने नमक के, तो अगर हम थोड़े हैं तो, लेकिन इस मुल्क की खुशहाली का बाइस हम हैं, क्योंकि हम इसके लिए हाथों को उठाते हैं, इसकी सलामती के लिए दुआ करते हैं, हुकूमत के लिए, अफवाज के लिए, और फिर जो है वो अदालतों के लिए। और ये सब रौनक जो है, मैं सोचता हूँ कि ये मसीही कौम की बदौलत इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो है वो कायम और दायम है। और हमें हमेशा पाकिस्तान के लिए जदोजहद करते रहना है, और इसे एक अगले लेवल के ऊपर जो है वो लेकर जाना। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू पास्टर विल्सन आपने कही, और इन्हीं बातों से पास्टर इमरान मुझे एक वाकया याद आया, और मैं ज़रूर चाह रही हूँ कि मैं आप सबों के साथ भी शेयर करूँ, और नाज़रीन आपके साथ भी शेयर करूँ। और कुछ अरसा पहले की बात है कि एक भाई लगातार ब्रदर जी फ़ोन पे कॉल कर रहे थे और मुझे कहते सिस्टर जी हम अपने बेटे के लिए बड़े परेशान हैं, आप हमारे बेटे के लिए दुआ करें, नाज़रीन दुआ करें। तो मैंने उनको पूछा कि क्या प्रॉब्लम है, किस मकसद के लिए आप चाहते हैं कि आपके बेटे के लिए दुआ की जाए। कहते सिस्टर जी प्लीज़ दुआ करें कि हमारा बेटा अमेरिका चला जाए। वो कहता है कि मैं काम करूँगा तो अमेरिका जाकर ही काम करूँगा। मैंने भाई से पूछा कि आपका बेटा पाकिस्तान में कुछ करता है? कहते नहीं वो कुछ करता नहीं है, वो कहता है मैं काम करना है तो अमेरिका जाके करना है। मैंने उस भाई को कहा कि भाई मैं दुआ तो आपके बेटे के लिए कर देती हूँ, लेकिन अगर वो पाकिस्तान में नहीं काम करा तो अमेरिका जाके भी उसने कोई काम नहीं करना। तो मेरे अजीज़ों अपनी सोच को भी तब्दील कीजिए। अच्छी बात है कि आप आला तालीम हासिल करने के लिए बैरून ममालिक में जाएं, अच्छी बात है, हम चाहते हैं कि आप अपने घर की फाइनेंशियल हालातों को तब्दील करने के लिए बैरून मुल्क जाएं, वहाँ पर जाके मेहनत करें। लेकिन जो शख्स अगर यहाँ पर कुछ नहीं करता तो वो वहाँ पर भी कुछ नहीं कर सकता। और मैं आपको बताना चाहती हूँ अगर आप बैरून ममालिक जाएं तो सारी दुनिया अंत तक मेहनत करती है और किसी के पास एक दूसरे के लिए वक्त नहीं है। तो आप कभी भी अपने मुल्क को कमतर ना समझें, बल्कि जैसे पास्टर विल्सन ने कहा कि आप अपना पार्ट, अपना किरदार अदा करें और अपने मुल्क के लिए काम करें और खुद मेहनत करें। जब आप ऐसा करेंगे तो खुदावंद कसरत की बरकत देगा। जी प्रेज द लॉर्ड। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज आप बड़ी अच्छी गुफ्तगू सुन रहे हैं, बड़ी अच्छी बातों को सुन रहे हैं और आज़ादी का दिन मनाया जा रहा है। तो हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर रहकर आज़ाद हैं, और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं हर एक उस बात के लिए जो खुदावंद ने आपके और हमारे लिए
مقرر کیا. تو جی بردر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بردر بڑی اچھی بات پاسٹر ولسن صاحب نے کی ہے کہ نمک کے حوالے سے ایک جی کوڈ بھی کی ہے ورس جو ہے. تو میں یہ ضرور ویورز کو اور بالخصوص یوتھ کو کہنا چاہتا ہوں کہ تعداد میں ہم ضرور کم ہو سکتے ہیں. یہ جو منارٹی اور میجورٹی کا کانسیپٹ ہے یہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ مذہب کی بنیاد پہ ہم صرف تعداد میں کم یا زیادہ ہیں اس لیے ہم تھوڑے ہیں، اس لیے ہمیں منارٹی کہا جاتا ہے. لیکن اگر حب الوطنی کی بنیاد پہ دیکھیں تو ہم جی. کس سے کم نہیں ہیں. Amen. ابھی میں نے وہی بات Amen. کی ہے کہ یہ پاکستان اس لیے ہم سب کا ہے کیونکہ ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں، پاکستان کے خیر خواہ ہیں، یہیں سے کھاتے ہیں، یہی ہمارا اوڑھنا بچھونا ہے. اور جیسے سسٹر نے بات کی کہ باہر کے ملک ہمیں روٹی نہیں دیتے، اور یہ پاکستان اس لیے ہم سب کا ہے کیونکہ ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں، پاکستان کے خیر خواہ ہیں، یہیں سے کھاتے ہیں، یہی ہمارا اوڑھنا بچھونا ہے. اور جیسے سسٹر نے بات کی کہ باہر کے ملک ہمیں روٹی نہیں دیتے آمین. اور پاکستان ہمیں روٹی دیتا ہے، پاکستان ہمیں عزت دیتا ہے، پاکستان ہمیں سرفرازی دیتا ہے. اور یہ خدا کی طرف سے ہے، خدا بلیس کرتا ہے، خدا قوموں کو بلیس کرتا ہے، جہاں بھی رکھتا ہے خدا آپ کو بلیس کرتا ہے. اور یہ ہمارا اور آپ کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ملک کی سالمیت، بقا، استحکامت کے لیے، امن سلامتی کے لیے ہم دعا کریں، پاکستان کے لیے دعا کریں، کیونکہ ہم پاکستان ہے تو ہم ہیں. کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں تو پاکستان کے خیر خواہ ہونا سب سے بڑی بات ہے، پاکستان سے مخلص ہونا سب سے بڑی بات ہے. جی. اور وہ لوگ جو حالات کی وجہ سے فرار حاصل کرتے ہیں ان کو میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ مثبت سوچ کے حامل بنیں. دیکھیں میں بھی انہی گلی کوچوں میں بڑا، ان کو بھی ایسے راستے ملیں گے، وہ بھی آگے چلیں گے. اور جیسے ہم بات کر رہے ہیں جی. کہ آج ہر محکمے میں، ہر ادارے میں ہم اپنے بچوں کو دیکھ رہے ہیں، اپنے نوجوانوں کو، بیٹے بیٹیوں کو دیکھ رہے ہیں، تو یہ آگے چل کر قوم کی نمائندگی کریں گے. اور ان کندھوں نے قوم کا بوجھ اٹھانا ہے کیونکہ یہ ہمارے ستون ہیں، معمار ہیں، انہی کے اوپر میں سمجھتا ہوں قوم بیس کرے گی. تو آپ اس بات کا خیال کریں کہ آپ پر قوم ڈیپینڈ کرتی ہے، آپ آنے والی نسلوں کو آپ نے آگے چلانا ہے، آپ ہمارا فیوچر ہیں، ہمارا روشن مستقبل آپ سے وابستہ ہے. لہٰذا نیگیٹیوٹی کو جو ہے اپنے ذہنوں سے نکالیں، مثبت سوچ کے حامل بنیں. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے یہاں سے پاکستان میں نے دنیا بھر میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے، اور ایک مسیحی ہونے کی حیثیت سے، ایمان، ایک مسیحی ہونے کی ایمان، حیثیت سے میں نے صرف قوم کی نہیں، مسیحی قوم کی نہیں، پورے پاکستان کی نمائندگی واشنگٹن ڈی سی میں، جنیوا میں، یونائٹڈ نیشنز میں، جہاں بلکہ بھارت جیسے ملک جی. میں بھی میں پاکستان کی نمائندگی کر کے آیا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس لیے ہے کہ آپ لوگوں میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. جی. آپ بالکل حوصلے کے ساتھ آگے بڑھیں. یہ فائٹ ہے، دنیا ہے ہی فائٹ کا نام، نشیب و فراز کا نام ہے. اگر نشیب و فراز نہیں ہے، چھاؤں دھوپ نہیں ہے تو زندگی نہیں ہے. ہمیں ان چیلنجز کا مقابلہ بھی کرنا ہے. ہم نے ہمیشہ آزمائشیں بھی صحیح ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. تو یہ ثابت قدمی ہمیں خدا یسوع مسیح نے سکھائی ہے. ہم نے اس ثابت قدمی کو آگے لے کر چلنا ہے. خدا یسوع مسیح جس مقصد کے لیے آیا تھا اس مقصد کو پورا کیا، اور اس نے ہمیں یہ تلقین کی ہے کہ آپ اپنے اندر ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھو. تو خداوند آپ سب کو بلیس کرے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ. پریز دی لارڈ. بردر جی بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی. بہت سے نوجوان ایسے ہیں کہ وہ خود محنت نہیں کرنا چاہتے اور وہ ایکسکیوزز ڈھونڈتے ہیں اور بہت سے بہانے لگاتے ہیں. بہت سے بچے کہتے ہیں ہمیں آگے نہیں آنے دیا جاتا. تو میرے عزیزو حال ہی کی بات ہے، بہت سے بچے CSS کے ایگزامز جب پاس کرتے ہیں تو اس کے بعد کیا بہت سی اچھی پوسٹ پر آئیں. تو جتنے بھی نوجوان آج دیکھ رہے ہیں آپ یہ بہانے ڈھونڈنے چھوڑ دیجئے. جب آپ قابل ہوں گے، جب آپ محنت کریں گے تو کوئی بھی آپ کو ماند نہیں کرے گا، بلکہ آپ پھر کیا ہے خود اپنی جگہ کو حاصل کریں گے اور شائننگ سٹار کی طرح چمکیں گے. اپنی سوچ کو تبدیل کیجئے. بہت سے ایسے لوگ ہیں پاسٹر عمران، بہت سے بچے ہیں وہ خود محنت نہیں کرتے اور بعد میں کیا ہے وہ بہانے ڈھونڈ لیتے اور کہتے ہیں کہ شاید مذہب کی بنا پر یا کسی دوسری بنا پر ہمیں آگے نہیں آنے دیا گیا. لیکن اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں وہ بچے جو محنت کرتے ہیں وہ محنت کر کے جو ہے وہ آگے آتے ہیں. بالکل. اور آپ نے بڑی اچھی بات کی بردر نے بھی. اور یہاں پر اگر ہم کلام میں سے بھی دیکھیں تو کلام کے اندر بھی لکھا ہے کہ محنتی کے ہاتھ جو ہیں وہ اسے سرفراز کرتے ہیں. تو جب آپ محنت کریں گے تو یقیناً میرے عزیزو خداوند آپ کے لیے پھر بند دروازوں کو بھی کھولے گا. پھر جس راہ میں بھی آپ جائیں گے تو خداوند ہر ایک راہ کے اندر آپ کی مدد کرے گا. اور میرے عزیزو جتنے بھی نوجوان بچے
اور اسی طرح بیٹے بیٹیاں دیکھ رہے ہیں, آپ پاکستان کا فیوچر ہیں, آپ ضرور اپنی فیملی کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے محنت کریں تو میرے عزیزو یقیناً خداوند آپ کو سرفراز کرے گا, برکت دے گا. اور جب آپ دعا کرتے ہیں تو جس طرح کلام کی باتیں بھی آپ سن رہے ہیں, کیونکہ خداوند کا روح القدس, خداوند کا پاک کلام جو زندگیوں کو, قوموں کو, نیشنز کو تبدیل کرتا ہے, تو میرے عزیزو جب خداوند کا کلام بھی آپ کے اندر ہوگا تو پھر آپ جس راہ میں بھی جائیں گے خداوند ہر راہ میں آپ کی مدد کرے گا اور خداوند کا روح القدس آپ کو سنبھالے گا. پریز دی لارڈ, آمین. پاسٹر عمران ایسے ہی ہے تو ہمارے ساتھ پیارے بھائی سینیٹر کامران مائیکل موجود ہیں جی. اور ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ انہوں نے خوبصورت جو ہے ملی نغمہ بھی گایا اور اس کا جو بول ہے وہ یہ ہے کہ روتی آنکھ کے آنسو پہنچے. تو بردر جی, اس سے پہلے کہ ناظرین کو ہم یہ ملی نغمہ سنوائیں, یہ کیسے ملی نغمہ آپ کے دل میں آیا اور اس کے پیچھے کا ویژن اور پس منظر کیا تھا؟ سسٹر جی, میں ہیومن رائٹس کو ریپرزینٹ کر رہا تھا پاکستان میں. جی. تو ہمارا میں نے دیکھا کہ بہت سے نغمے بنے ہیں لیکن انسانی حقوق کے حوالے سے یا انسانیت کو فروغ دینے کے حوالے سے کوئی ایسا نغمہ تشکیل نہیں دیا گیا. تو ہم نے اس نغمے کی بنیاد ڈالی اور سید جواز جعفری صاحب نے اس نغمے کو لکھا. جی. اور پھر شفقت سلامت خان صاحب کے ساتھ مل کر میں نے یہ نغمہ گایا ہے. اور میرا نغمہ گانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ میں یہ چیز ثابت کروں پرفارم کرتے ہوئے کہ میں خود انوالو ہوں اس سارے میٹر میں. جی. جب تک ہم خود انوالو نہیں ہوتے, ہم دوسروں پہ چھوڑ دیتے ہیں اور بس خانہ پوری کرتے ہیں تو پھر کام آگے نہیں چلتا. جی. جب تک ہم کسی مقصد کو لے کے چلتے ہیں اس میں ہماری انوالومنٹ نہیں ہے, ہم سیٹوں پہ بیٹھ جاتے ہیں لیکن ہماری انوالومنٹ نہیں ہوتی, تو پھر میں سمجھتا ہوں اس کے وہ سیر حاصل نتائج نہیں نکلتے. لہٰذا میں نے صرف اس نغمے کو گانے کا مقصد یہ تھا کہ میری انوالومنٹ اس میں شامل ہے اور یہ دل سے گایا گیا نغمہ ہے. اور اسے جب آپ سنیں گے ویورز تو آپ دیکھیں گے کہ یہ دل سے گایا گیا ہے اور جو سنتا ہے اس کو وہ بالکل اس میں کھو جاتا ہے. اور اس کی جو ورڈنگز ہیں, اس کا جو پکچرائزیشن ہے, اس کی کمپوزیشن ہے اور جس طریقے سے اسے گایا گیا ہے, جس انگ میں گایا گیا ہے, یہ دل کو چھو لیتا ہے. تو آپ ضرور اسے سنیے اور ہم کوشش کریں گے کہ ایک نئی ویڈیو جو ہے ہم جلدی ریلیز کریں اور اس میں پاکستان کے جو کرسچن ہمارے سنگرز ہیں ہم ان کو بھی پروموٹ کریں گے. ہم ان کو ساتھ لے کے ایک نیا نغمہ جو ہے وہ تیار کریں گے اور خدا نے چاہا تو اسی سال, یہ 3 مہینے رہ گئے ہیں, ہم اسی سال ایک نیا نغمہ جو ہے وہ متعارف کروائیں گے اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو جتنے کرسچن سنگر ہمارے ان کو ہم موقع دیں گے کہ تاکہ ان گائے ہوئے نغمے کو ہم ٹیلی ویژنس پہ, دوسری اسکرینوں پہ ہم لے کے آئیں تاکہ اس ٹیلنٹ کو بھی ہم نکھار کے باہر پریز دی لارڈ. تو آئے میرے عزیزو, ہم یہ ملی نغمہ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں. اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں آج جب کہ ہم جشن آزادی کو منا رہے ہیں تو آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھیں گے کہ کیسے ایک پرندے کو بھی آزاد کیا جاتا ہے. آئیں اس ملی نغمے کو سنیں اور دیکھیں اور برکت پائیں. تسخیر کریں دل کو دل سے جوڑیں, دل کو دل سے جوڑیں, پیار کے پل تعمیر کریں, روتی آنکھ کے آنسو خوشحالی پہ سب کا حق ہے, سب آواز لگائیں, پہلی دوسری تیسری دنیا کی تفریق مٹائیں.
जख्म लकीर करे, रोती आँख के आंसू पूछे। रोती आँख के आंसू पूछे, रोती आँख के आंसू। खून में तर धरती पे ऐसे पेड़ लगाए जाएं, दुश्मन के आंगन तक जिनके फल और साए जाएं, अमन का सपना देखे, सपने को ताबीर करे। रोती आँख के आंसू पूछे, दिल तस्वीर करे, दिल को दिल से जोड़े, प्यार के पुल तामीर करे। रोती आँख के आंसू पूछे, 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 रोती आँख के आंसू पूछे। प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, अभी आपने खूबसूरत मिली नगमा सुना। मेरा ईमान है इसके वसीला से आपने बरकत पाई। आज बड़ा खूबसूरत दिन है, हम मिलकर जश्न आज़ादी मना रहे हैं। आज हम ख़ास तौर पर दुआ भी करेंगे अपने वतन पाकिस्तान की सलामती, बका और तरक्की के लिए। और यकीनन मेरा ईमान है आज के प्रोग्राम के वसीला से आपको खुदा बरकत दे रहा है। तो पास्टर इमरान, अब मैं चाहती हूँ हम भाई कामरान से पूछें कि इस वक्त फजल टेलीविज़न के नाजरीन जो उन्हें देख रहे हैं, जश्न आज़ादी के मौका पर खुसूसी तौर पर ब्रदर जी आप उन्हें क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज़ादी का दिन कौमों की ज़िंदगी में बड़ी अहमियत का हामिल है, और आज़ादी का दिन कौमों की ज़िंदगी में संग मील की हैसियत रखता है, जिसकी बुनियाद मट्टी या रेत पर नहीं बल्कि शहीदों के लहू पर रखी जाती है। और ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, क्योंकि ये आज़ादी, जैसे मैंने बात की कि ये प्लेट में रख के नहीं मिली, इसके लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी गई हैं और बहुत से सर काटे गए हैं, बहुत सा खून बहाया गया है। तो ये अनमोल तोहफ़ा है जो आने वाली नस्लों को मिलता है। एक नस्ल जो है वो आज़ादी की तगोदा करती है, लेकिन दूसरी नस्ल उससे मुस्तफ़ीद होती है। कलाम मुक़द्दस में भी हमने देखा है कि जब मिस्र की ग़ुलामी से बनी इसराइल कौम आज़ाद होती है तो पूरी वो जो नस्ल थी वो बियाबान में भटक के रह गई, लेकिन दूसरी नस्ल जो है वो वादा के मुल्क में गई। और फिर आज खुदा ने उनको ब्लेस किया है और हमेशा खुदा उनसे प्यार करता रहा है। बाज़ू का जब हम खुदा के रास्तों से हट जाते हैं तो खुदा हमें असीरी में ले जाता है, खुदा कौमों का असीरी में ले जाता है, लेकिन जब खुदा हमसे खुश होता है तो हमें बहाल कर देता है। तो ये हमने कलाम में भी देखा है। तो ये बहाली, खुशहाली, ये तरक्की, ये सलामती, ये खुदा की तरफ से है। खुदा ब्लेस करता है तो कौमें तरक्की और सरफराजी पाती हैं। तो मैं इस बात के साथ कि खुदा ने हमें ब्लेस किया है, हमें आज़ाद देश में रखा है, हम आज़ादी का सांस लेते हैं, दुनिया भर में जहाँ चाहते हैं मूव कर सकते हैं। ये ग़ुलाम जो थे, उनके बच्चे भी जब पैदा होते थे ग़ुलामाना ज़िंदगी गुजारते थे, नस्ल दर नस्ल ग़ुलामी में अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। लेकिन आज खुदा का शुक्र है कि हम जिन नस्लों को हमने परवान चढ़ाना है, जो हमारे पीछे आने वाली नस्लें हैं, उनको हम एक आज़ाद मुल्क दे के जा रहे हैं। और ये आज़ादी हमसे पहले हमारे बाप-अजदाद ने हासिल की है। और मैं इसलिए इस बात के लिए खुश हूँ और इस बात को हमेशा बरमला कहता हूँ कि मेरे बाप-अजदाद की हड्डियाँ इस मुल्क पाकिस्तान में दफन हैं। हमारा ख़मीर इस धरती से उठता है और इस धरती की मोहब्बत से हमें कोई जुदा नहीं कर सकता। इसलिए नाज़रीन, ये हम सब का पाकिस्तान है, चाहे हम मसीही हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, पारसी हैं, मुसलमान हैं। हम सब ने मिलकर इस मुल्क को परवान चढ़ाना है। या झंडा भी देख रहे हैं, ये बैलून्स देख रहे हैं, हरे सफ़ेद, ये रंगों का इम्तियाज़ क्यों है? हमने हर रंग की पहचान देनी है। हर रंग अमन का रंग है, सलामती सुलह का रंग है। हमने मिलकर पाकिस्तान को संवारना है। अगर सफ़ेद रंग
پاکستان میں رہنے والی دوسری برادریوں کے حصے میں آیا ہے تو چاند ستارے کا رنگ بھی سفید ہے. ہم نے چاند ستارہ بن کر پاکستان کو روشن کرنا ہے, پاکستان کی نسلوں کو روشن کرنا ہے, اور اس آسمان پر آنے والے بچوں کے لیے ایسے ستارے ان کو بنانا ہے جن کی روشنی سے پورا پاکستان منور ہو. آئیے مل کر عہد پما باندھیں کہ ہم مل کر پاکستان کو ایسا کندن بنائیں گے جس میں کسی قسم کی گندگی اور ملاوٹ نہ ہو. اگر ہم نے مل کر اپنے پاکستان کو صحیح معنوں میں کندن بنایا, قائد اعظم کا پاکستان بنایا, تو یقین جانیے دنیا کی کوئی بھی طاقت خواہ وہ کتنی مضبوط کی نہ ہو, ہم ٹکر بھی لے سکیں گے اور اس کو منہ توڑ جواب بھی دے سکیں گے, کیونکہ پاکستان ہمارا ہے. ہم پاکستان کے بیٹے بیٹیاں اور اس کے سپوت ہیں, اور پاکستان کے ہر اول دستہ کے سپاہی ہیں. پاکستان زندہ باد. پریز دی لارڈ. بڑا اچھا خوبصورت بردر آپ نے میسج دیا. ہم خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ نے بڑا اچھا خوبصورت بردر نے جو خداوند کے روح القدس کی ہدایت کے مطابق انہوں نے خداوند کے کلام میں سے بھی بیان کیا. تو میرے عزیزوں, ہم خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت دن کے لیے, جشن آزادی کے لیے, کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں, اور خداوند کا شکر ہے کہ پاکستان کے اندر پیدا ہوئے, تعلیم حاصل کی, اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں ہر ایک اس بات کے لیے جو خداوند نے آپ کے لیے اور ہمارے لیے مقرر کی ہے. پریز دی لارڈ. پاسٹر عمران, آج کے پروگرام کے وسیلہ سے جو بات مجھے بہت خوبصورت لگی وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی نظریے کو تبدیل کرنا ہے. جیسے بردر کامران نے بھی کہا کہ اگر پرچم کے اندر سفید رنگ جو ہے وہ اقلیتوں کا ہے تو ذرا غور کیجئے, جو چاند اور ستارہ ہے وہ بھی سفید رنگ کا ہے. آپ نے اور میں نے, چاند اور ستارہ کیا ہے, چمکتا ہے, روشنی دیتا ہے. تو مجھے اور آپ کو شائننگ سٹار کی طرح ملک پاکستان میں چمکنے کی ضرورت ہے. اپنی سوچ کو, اپنی نظریے کو تبدیل کیجئے. اور ہم دیکھتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال, وہ تو اب اس دنیا میں نہیں ہے, لیکن میں نے اور آپ نے اب اس ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے. جب ہم اپنی سوچ کو تبدیل کریں گے, اپنے وطن سے محبت کریں گے, تو ہمارا وطن پھر ترقی کی طرف گامزن ہوگا. پریز دی لارڈ. تو پاسٹر عمران, میرا ایمان ہے آج کے پروگرام کے وسیلہ سے ناظرین نے برکت پائی, اور برتھ ڈے ہو تو کیک نہ ہو. تو آئے ناظرین, اب ہم چلتے ہیں کیک کٹنگ سرمنی کی طرف, اور آپ کے ساتھ مل کر جشن آزادی کا کیک کاٹتے اور اپنے وطن پاکستان کے لیے دعا کریں گے. پریز دی لارڈ. تو ناظرین, آج ہم منا رہے ہیں جشن آزادی. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت دن کے لیے. تو آئے ناظرین, ہم خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل, سینیٹر کامران مائیکل, پاسٹر ولسن اجاد, ہم مل کر اس کیک کو کاٹتے ہیں. پریز دی لارڈ. ہیپی برتھ ڈے پاکستان. پریز دی لارڈ. اس وقت جتنے بھی ناظرین آپ سب دیکھ رہے ہیں, آپ سبوں کو فضل ٹیلی ویژن کی طرف سے جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو. کوئی بھی ایسا کام نہ آئے جس میں پاکستان نہ آئے. کوئی بھی ایسا کام نہ آئے جس میں پاکستان. پریز دی لارڈ. ابھی میرے عزیزوں, ہم نے آپ کے ساتھ مل کر جشن آزادی کا, پاکستان کی برتھ ڈے کا یہ کیک کاٹا. تو آئے میرے عزیزوں, اب میں چاہتی ہوں سب آنکھیں بند ہو جائیں, سب خداوند کے حضوری میں جھک جائیں. آئے اپنے ہاتھوں کو بلند کیجئے اور ہمارے ساتھ مل کر ملک پاکستان کی سلامتی, بقا اور ترقی کے لیے دعا کیجئے. آئے ہم خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل کے ساتھ مل کر دعا کریں گے. ہاللیلویہ. تھینک یو جیسس. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس, خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں آج کے دن کے لیے, خداوند تیرے پیار, تیری محبت کے لیے ہمارا دل خداوند تیری شکر گزاری سے بھرا ہے. خداوند ایک آج کے دن کے لیے, 14 اگست کے لیے, خداوند ایک جشن آزادی کے لیے, خداوند ایک جو تو نے یہ ملک پاکستان ہماری زندگی کے اندر بخشا تاکہ ہم اس کے اندر رہ کر خداوند ایک آج اس دن کو سیلیبریٹ کر سکیں. تو میرے عزیزو, خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے پیار, اس کی محبت کے لیے, اور آج کی ساری برکت کے لیے جو آج کے کلام کے وسیلہ سے, باتوں کے وسیلہ سے جس طرح خداوند ایک ہم نے برکت پائی, اسی طرح جتنے پیارے خداوند ایک بہن بھائی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, یقیناً خداوند ایک انہوں نے بھی برکت پائی ہے.
اور آج ہمارا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے، اور آج ہم خداوند تیرے خادم مل کر دعا کرتے ہیں ملک Praise. پاکستان کی سلامتی کے لیے، امن کے لیے، ترقی بقا کے لیے، تاکہ اور خداوند تو ملک پاکستان کو برکت دے، تاکہ یسوع کے نام سے پاکستان خداوند تجھ میں تیرے جلال میں بڑھتا جائے، اور یسوع مسیح کے نام سے۔ اور اسی طرح دعا کرتے ہیں خداوند پاک فوج کے لیے، پاکستان کے تمام انٹیلیجنس اداروں کے لیے، خداوند یسوع کے نام سے تو خداوند ایک ایک کو چھو اور بڑی برکت دے، تاکہ یسوع کے نام سے خداوند ہم سب خداوند تجھ میں تیرے جلال میں بڑھتے جائیں۔ اور آج خداوند جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں خداوند اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اگر خداوند کوئی بیمار ہے، کسی بھی طرح کی بیماری کے اندر مبتلا ہے، تو تیری منت کرتے ہیں آج ہر طرح کی ساری بیماری کمزوری بھی خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے خداوند جاتی رہے، تاکہ اس پروگرام کے وسیلہ سے آج خداوند تیرے بیٹے بیٹیاں برکت پائیں، نجات پائیں، اور تیرا روح القدس خداوند جلالی کام کرے۔ اپنے پیارے بھائی کامران مائیکل کے لیے خداوند تیری خاص برکت چاہتے ہیں، تاکہ اور خداوند تو اپنے بندہ کو آئندہ آنے والے دنوں میں فیوچر میں کثرت سے خداوند اپنے خداوند ملک کی خدمت کے لیے کثرت سے استعمال کرنا، تاکہ تیرا روح القدس خداوند جب تک تو نہ آئے، تیرا پاک روح ایک بھی لمحہ تیرے بندہ سے خداوند جدا نہ ہو۔ اور اسی طرح اپنے آپ کے لیے خداوند تیری خاتمہ محوش کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں، تاکہ یسوع کے نام میں تو ہمیں بھی خداوند کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتے رہنا۔ اور اسی طرح خداوند پاسٹر ولسن کے لیے، ان کی فیملی خاندان کے لیے بھی خداوند تیری برکت چاہتے ہیں۔ اور آج خداوند ہمارا تیری حضوری کے اندر جھکنا، جمع ہونا خداوند اور اس ساری سیلیبریشن کا جلال، عزت، آنر ہم خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام کو دیتے ہیں، مسیح کے نام میں، آمین آمین آمین۔ Amen. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ یقیناً میرا عزیزو آج کے پروگرام کی وسیلہ سے آپ نے برکت پائی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اب وقت ہوا جاتا ہے پاسٹر عمران، ہم لیتے ہیں ناظرین سے اجازت۔ گاڈ بلیس یو آل، کیپ واچنگ فضل ٹیلی ویژن اینڈ پاکستان زندہ باد۔